गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। मैं मुबशर सैमसन रियासत खुदावंद यीशु मसीह के फजल से आपकी खिदमत में आज हाजिर हूँ और मैं आप सबको यरूशा टीवी चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ और मेरा इस बात पर ईमान है, एतकाद है कि आप यरूशा टीवी के चैनल के ज़रिए से आप बरकत को हासिल कर रहे हैं, आप निजात को हासिल कर रहे हैं, आप अपना दिल, आप अपनी ज़िंदगियाँ यीशु मसीह को दे रहे हैं। इस बात के लिए मैं अपने खुदा का दिल की गहराइयों से शुक्रगुजारी करता हूँ। मेरे खुदा अपने खुदा यीशु मसीह का शुक्रगुजार हूँ कि खुदा यीशु मसीह नासरी इस चैनल के ज़रिए पूरी दुनिया में अपने यीशु नाम को इज़्ज़त और जलाल दे रहा है। आमीन। सो मेरे अज़ीज़, आइए आज सुबह हम अपनी ज़िंदगी की तरक्की के लिए, अपनी ज़िंदगी की भलाई के लिए, अपनी निजात के लिए, अपनी शिफा के लिए, अपनी बरकत के लिए, आसमान की बादशाही में दाखिल होने के लिए, हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल होने के लिए हम आज सुबह खुदावंद के कलाम मुक़द्दस को सुनेंगे। इससे पेशतर कि हम खुदावंद के कलाम मुक़द्दस को सुने, सो आइए हम सब अपनी आँखों को बंद करते हैं और खुदावंद के कलाम के लिए, खुदावंद की आवाज़ के लिए हम सब दुआ करते हैं। और मेरी आपसे ये इल्तमास है कि आप सब अपने अपने लिए खुदावंद से दुआ करें, अपनी अपनी ज़ात के लिए खुदावंद से दुआ करें कि खुदावंद तू आज सुबह मुझसे कलाम कर, ऐ खुदावंद तू आज सुबह मुझसे बोल, क्योंकि मुझे तेरे कलाम की ज़रूरत है। यीशु जी मुझे तेरी ज़रूरत है, यीशु जी मुझे तेरी बातों की ज़रूरत है, यीशु जी मुझे तेरी कुदरत की ज़रूरत है, यीशु जी मुझे तेरी ताकत की ज़रूरत है, यीशु जी मुझे तेरे ज़ोर की ज़रूरत है, यीशु जी मुझे तेरी कुदरत की ज़रूरत है। और तू ये सब कुछ अपने कलाम के ज़रिए से अता करता है। सो आइए खुदावंद के कलाम के लिए दुआ करते हैं। सब अपनी आँखों को बंद करेंगे और खुदावंद के कलाम के लिए दुआ करेंगे। खुदावंद यीशु तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो मेरे खुदावंद, तेरे नाम की तारीफ हो, तेरे नाम की प्रस्तुति हो, तेरे नाम की शुक्रगुजारी करता हूँ मेरे खुदा। तू अजीम खुदावंद है, तू रहीम खुदावंद है, तू जलाली खुदावंद है। मैं तेरी प्रस्तुति करता हूँ मेरे खुदा, मैं तेरी सताइश करता हूँ मेरे खुदा, मैं तेरी हम्द करता हूँ मेरे खुदा, मैं तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल देता हूँ मेरे खुदा। मैं तेरा शुक्र करता हूँ मेरे खुदा, तेरा शुक्र करता हूँ मेरे खुदा, तेरा शुक्र करता हूँ। मैंने तेरे कलाम को दिल में बसा लिया, मैंने तेरे कलाम को दिल में बसा लिया। दिल को यहोवा तेरा, दिल को यहोवा तेरा मस्कन बना लिया। मैंने तेरे कलाम को दिल में बसा लिया, मैंने तेरे कलाम को दिल में बसा लिया। तू राह की है रोशनी, कदमों का है चिराग। तू राह की है रोशनी, कदमों का है चिराग। तू राह की है रोशनी, कदमों का है चिराग। तारीकियों से तूने, तारीकियों से तूने मुझको बचा लिया। मैंने तेरे कलाम को दिल में बसा लिया, मैंने तेरे कलाम को दिल में बसा लिया। खुदावंद यीशु राजा, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ मेरे यीशु राजा कि तू मेरे खुदा
यरूशा टीवी चैनल पर मेरे खुदा तू मौजूद है मेरे खुदा, तेरा तख्त जहाँ पर लग चुका है मेरे खुदा, मैं इस बात के लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ मेरे खुदा। और खुदा देख मेरे खुदा, जबकि तेरे कलाम का वक्त हुआ चाहता है मेरे खुदा, तेरी आवाज़ का वक्त हुआ चाहता है मेरे खुदा, मैं अपने आप को मेरे खुदा तेरे खून में छिपाता हूँ मेरे खुदा, तेरे हाथों में सौंपता हूँ मेरे खुदा, तेरे परों में छिपाता हूँ मेरे खुदा। ऐ खुदा देख मेरे खुदा, जब मैं तेरे कलाम को बयान करने वाला हूँ तो मेरे खुदा तू मेरे खुदा अपने आसमानी दरवाजे खोल कर मेरे खुदा तू मेरे लिए अपने कलाम को नाज़िल कर मेरे खुदा। और जितने लोग यरूशा टीवी को देख रहे हैं मेरे खुदा, तो इन सब के लिए मेरे खुदा अपने कलाम को नाज़िल कर मेरे खुदा, क्योंकि मेरे खुदा तो अपने कलाम को नाज़िल फरमा कर मेरे खुदा अपने लोगों को मेरे खुदा तू शिफा देता है मेरे खुदा, तू निजात देता है मेरे खुदा, तू हयात देता है मेरे खुदा, तू हमेशा की ज़िंदगी देता है मेरे खुदा, तू आसमान की बादशाही में दाखिल करता है मेरे खुदा अपने कलाम के वसीला से मेरे खुदा। ऐ खुदा मैं अपने होठों को, अपनी ज़ुबान को मेरे खुदा तेरे हाथों में सौंपता हूँ मेरे खुदा। मैं चाहता हूँ मेरे खुदा मुझ पर मेरे खुदा तेरे पाक रूह का मसा ठहर जाए मेरे खुदा, तेरे पाक रूह की हजूरी ठहर जाए मेरे खुदा, ताकि मेरे खुदा मैं तेरी दी हुई हिकमत के साथ मेरे खुदा तेरे कलाम को बयान कर सकूं मेरे खुदा। और बख्श दे मेरे खुदा जितने लोग मेरे खुदा, जितने अजीज मेरे खुदा, जितने बुजुर्ग मेरे खुदा, जितने नौजवान मेरे खुदा आज सुबह मेरे खुदा यरूशा टीवी के जरिए मेरे खुदा तेरे कलाम को सुन रहे हैं मेरे खुदा, इन सब के लिए मैं दुआ करता हूँ यीशु के नाम से मेरे खुदा। इनके ज़हनों को खोल दे मेरे खुदा, इनके दिलों को खोल दे मेरे खुदा, ताकि मेरे खुदा जब बेहतरीन तौर पर तेरे कलाम को समझ सके मेरे खुदा और उस पर अमल कर सके मेरे खुदा, और तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने वाले हों। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। सब कहेंगे हालेलुया, जोर से कहेंगे हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। सो आइए मेरे अजीज, आज सुबह मेरे साथ बाइबल मुक़द्दस को खोलें और अपनी भलाई के लिए, अपनी निजात के लिए, अपनी शिफा के लिए, हमेशा की ज़िंदगी के लिए, आसमान की बादशाही में दाखिल होने के लिए हम आज सुबह कलाम मुक़द्दस को खोलते हैं। मेरे साथ निकालिए पौलुस रसूल का ख़त फिलिप्पियों के नाम और उसका दूसरा बाब। पौलुस रसूल का ख़त फिलिप्पियों के नाम और उसका दूसरा बाब। और मेरे अजीज़, मैं इसकी दूसरी आयत पढ़ने लगा हूँ और बड़े गौर से आपने इस आयत को सुनना है। और यहाँ पर लिखा है दूसरी आयत के अंदर, तो मेरी ये खुशी पूरी करो कि यक दिल रहो। खुदावंद के कलाम मुक़द्दस के पढ़े जाने के वसीला से हम सब बरकत पाएँ। सब कहेंगे आमीन। सो मेरे अजीज़, आज सुबह हमारा टॉपिक होगा खुशी, यानी कि आज सुबह जिस लफ्ज़ पर मैं कलाम सुनाने वाला हूँ वो लफ्ज़ है खुशी। एक ही लफ्ज़ पर आज सुबह हम खुदावंद के कलाम को सुनेंगे और वो लफ्ज़ है खुशी। मेरे अजीज़, खुशी लफ्ज़ जो है ये एक ऐसा लफ्ज़ है जो इंसान की ज़िंदगी के अंदर बहुत ही ख़ास बात रखता है, बहुत ही ख़ास अहमियत का हामिल है। और खुशी एक ऐसी चीज़ है कि जो दुनिया का हर एक इंसान चाहता है कि मैं खुश रहूं, हर वक्त मैं खुश रहूं और हर वक्त मुझे खुशियां मिलती रहें। हर वो चीज़ जो मैं चाहता हूं वो खुशी के साथ मुझे मिलती रहे। और दुनिया में कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो ये ना चाहता हो कि मुझे खुशी ना मिले, मुझे खुशी ना मिले। तो मेरे अजीज़, खुशी लफ्ज़ जो है ये हर एक इंसान अपनी ज़िंदगी में पाना चाहता है। हर एक इंसान चाहता है कि ज़िंदगी के हर मोड़ पर मुझे खुशी मिले, ज़िंदगी की तमाम तर लज़्ज़तें जो हैं वो मुझे खुशी की सूरत में मिले। और इंसान हर वक्त खुश रहना चाहता है और हर एक चीज़ में खुश रहना चाहता है। लेकिन मेरे अजीज़, आज सुबह हम थोड़ा सा इस बात पर गौर करेंगे कि जिन चीज़ों में हम खुश रहते हैं क्या वो चीज़ें बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक हैं या नहीं, और बाइबल मुक़द्दस जो है वो किन
چیزوں کی بات کرتی ہے جن چیزوں کے اندر خوشی پائی جاتی ہے، جن چیزوں کے اندر اطمینان پایا جاتا ہے، جن چیزوں کے اندر برکت پائی جاتی ہے، جن چیزوں کے اندر بحالی پائی جاتی ہے، جن چیزوں کے اندر ہمیشہ کی زندگی پائی جاتی ہے، جن چیزوں کے وسیلہ سے ہم آسمان کی بادشاہی میں داخل ہو سکتے ہیں، وہ خوشی کون سی ہے اور وہ کون سی چیزیں ہیں جن کے اندر خوشی پائی جاتی ہے؟ میرے عزیز، ہم بہت سارے اینگل سے ہم خوشی کو حاصل کرتے ہیں اور خوش رہنے کی کوشش کرتے ہیں۔ فرض کریں ہم ناچ گانا کرتے ہیں، اس میں ہم خوش رہتے ہیں، جو کہ بائبل مقدس کے مطابق نہیں ہے، اور ہم بہت ساری ایسی باتیں ہیں جن کے وسیلہ سے ہم خوش رہنا پسند کرتے ہیں، کسی کی چغلی کرنا، کسی کی بدگوئی کرنا، کسی کے خلاف جھوٹ بولنا، کسی کے خلاف جھوٹی گواہی دینا، کسی کے لیے برا سوچنا، کسی کے لیے برا کرنا، ہم ان تمام تر چیزوں میں خوش رہنا پسند کرتے ہیں، ہم ان تمام تر باتوں میں خوش رہنا پسند کرتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، بائبل مقدس جو ہے ایسی خوشی کو قبول نہیں کرتی اور نہ ہی ایسی خوشی کے تعلق سے بتاتی ہے۔ آج میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ بائبل مقدس جو ہے کن چیزوں میں خوش رہنے کے لیے کہتی ہے، اور پالوس فلپیوں کی کلیسیا کو یہ بات کہتے ہیں کہ مسیح یسوع کے اندر، کس کے اندر؟ مسیح یسوع کے اندر جو لوگ یسوع مسیح کو قبول کر چکے ہیں، جو لوگ یسوع مسیح کی پیروی کرتے ہیں، اور پھر پالوس رسول ان کو جو ہے یہ بات کہتا ہے، پالوس ان کو کہتا ہے کہ میری یہ خوشی پوری کرو۔ آئیے اب ہم اس بات کو جانتے ہیں کہ اکارڈنگ ٹو بائبل جو ہے انسان کن باتوں میں خوش رہ سکتا ہے، یا انسان کو کن باتوں میں خوش رہنا چاہیے، اور پالوس جو اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہے وہ کن چیزوں کے لیے، وہ کن چیزوں میں اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہے۔ آئیے ہم اس بات کو جانتے ہیں۔ میرے ساتھ نکالیں فلپیوں 2 باب۔ اب میں اس کی پہلی آیت سے پڑھتا ہوں، آپ نے بڑے غور سے سننا ہے۔ فلپیوں 2 باب اس کی پہلی آیت سے میں پڑھتا ہوں۔ یہاں پر لکھا ہے، پالوس رسول کیا کہتے ہیں، سنیں بڑے غور سے۔ پالوس رسول کہتے ہیں، بس اگر کچھ تسلی مسیح میں اور محبت کی دل جمی اور روح کی شراکت اور رحم دلی و درد مندی ہے۔ اب پالوس ان لوگوں سے کلام کرتا ہے، پالوس ان لوگوں سے اپنی خوشی کی بات کرتا ہے جو مسیح یسوع کے اندر ہیں، جنہوں نے مسیح یسوع کو قبول کر لیا ہے، جنہوں نے اپنا دل یسوع مسیح کو دے دیا ہے، جنہوں نے اپنی زندگی یسوع مسیح کو دے دی ہے۔ پالوس رسول ان سے یہ کہتا ہے کہ اگر کچھ تسلی، یعنی کہ کچھ صبر اگر مسیح یسوع میں آپ کے اندر ہے، آپ کے دل کے اندر ہے، آپ کی زندگی کے اندر ہے، آپ کی سوچ کے اندر ہے، آپ کے خیال کے اندر ہے، آپ کے ارادے کے اندر ہے، تو کہتا ہے کہ میری یہ خوشی پوری کرو۔ آئیے اب دیکھتے ہیں کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جن کے تعلق سے پالوس کہتا ہے کہ ان باتوں میں میری خوشی ہے، اور ان باتوں کو پورا کرو گے تو میری خوشی پوری ہوگی۔ اور یاد رکھیں، یہ ان لوگوں سے خدا کا بندہ کہتا ہے جنہوں نے یسوع مسیح کو قبول کر لیا ہے، جنہوں نے یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا ہے۔ پالوس ان سے کلام کرتا ہے، اور آگے لکھا ہے، تو میری یہ خوشی پوری کرو، یک دل رہو۔ پہلی بات پالوس رسول مسیحوں سے یہ کہتا ہے جنہوں نے یسوع مسیح کو قبول کیا ہے، پالوس ان سے کہتا ہے کہ یک دل رہو۔ کیا رہو؟ یک دل رہو۔ یک دل سے مراد کیا ہے کہ ایک دل ہو کر رہو۔ کتنے دل؟ ایک دل ہو کر رہو۔ اور پھر آگے لکھا ہے یکساں محبت رکھو، لکھا ہے کہ یکساں محبت رکھو۔ پالوس رسول ان سے یہ بات کہتا ہے جنہوں نے مسیح کو قبول کر لیا ہے، پالوس ان کو کہتا ہے کہ یکساں محبت رکھو۔ یہ نہیں کہ ایک سے زیادہ محبت کی اور دوسرے سے کم محبت کی، بلکہ پالوس کہتا ہے کہ یکساں ایک جیسی محبت سب کے ساتھ رکھو۔ پھر آگے لکھا ہے ایک ہی جان ہو۔ پالوس کہتا ہے کہ ایک ہی جان ہو، یعنی کہ آپ کو الگ الگ جان ہونے کی ضرورت نہیں۔ اگر آپ نے یسوع مسیح کو قبول کر لیا ہے، اگر آپ مسیحی ہیں، تو آپ کو ایک جان ہونے کی ضرورت ہے، آپ کو ایک بدن ہونے کی ضرورت ہے، آپ کو ایک تن ہونے کی ضرورت ہے۔ جس طرح
खुदावंद यीशु मसीह के कलाम में लिखा है कि यीशु मसीह की बाबत लिखा है कि हम सब यीशु मसीह के क्या हैं, अज़ा हैं। हम यीशु मसीह के अज़ा हैं और हम अलग अलग यीशु मसीह के अज़ा हैं और अलग अलग तरीके से खुदावंद यीशु मसीह जो है वो अपने लोगों को इस्तेमाल करता है। और पौलुस इसलिए कहता है कि एक जान हो। और आगे लिखा है एक ही ख्याल रखो। सुने, बाइबल मुकद्दस फरमाती है, पौलुस कहता है कि एक ही ख्याल रखो। मसीहों से पौलुस कहता है जिन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ यीशु को दी हैं, जिन्होंने अपना दिल यीशु को दिया है, जिन्होंने यीशु मसीह को शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर लिया है, पौलुस उनसे कहता है कि एक ही ख्याल रखो। इसका मतलब ये नहीं कि अगर आप कलीसिया के अंदर 10 लोग हैं जिन्होंने मसीह को कबूल किया है, आप सबका अलग अलग ख्याल हो, बल्कि पौलुस कहता है, बाइबल मुकद्दस कहती है कि आप सबका एक ही ख्याल होना चाहिए। अगर तो आपने यीशु मसीह को कबूल किया है, अगर आप यीशु मसीह की पैरवी करते हैं, तो आपको एक ही ख्याल रखने की ज़रूरत है मसीह के अंदर। और फिर लिखा है तफरीके और बेजा फ़क्र के बायस कुछ ना करो। और पौलुस कहता है कि तफरीके और बेजा फ़क्र, पहली बात तफरीके क्या होते हैं? तफरीके मेरे अजीज़ ये होते हैं कि एक दूसरे में जुदाई डालना, एक दूसरे में जुदाई डाल देना, एक दूसरे को दूसरे से अलग कर देना, ये तफरीकेबाजी होती है। फर्ज करें मैंने आपके साथ किसी की चुगली की है, आपने आगे किसी के साथ किसी की चुगली की है, इसको कहते हैं तफरीके। जुदाइयाँ डालना, एक दूसरे को एक दूसरे से अलग कर देना, इसको कहते हैं तफरीके। और फिर लिखा कि बेजा फ़क्र, यानी कि बेफ़ायदा जो है वो हमें फ़क्र करने की ज़रूरत नहीं, हमें बेफ़ायदा जो है हमें फ़क्र करने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ पर हमें फ़क्र करने की ज़रूरत है, मौके के मुताबिक, वक्त के मुताबिक, हमें वहाँ पर यीशु मसीह में फ़क्र करने की ज़रूरत है। और इसीलिए पौलुस कहता है, खुदा का कलाम कहता है कि हमें बेजा फ़क्र करने की ज़रूरत, बेफ़ायदा फ़क्र करने की ज़रूरत नहीं। और आगे लिखा है तफरीके और बेजा फ़क्र के बायस कुछ ना करो, बल्कि फ़रोतनी से एक दूसरे को अपने से बेहतर समझो। मेरे अजीज़, ये वो बात है जो हमारे लिए बहुत ही मुश्किल तरीन बात है, जिसको हम अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं कर सकते, उस वक़्त तक नहीं कर सकते जब तक हम यीशु मसीह को अपना दिल ना दे दें, जब तक हम यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा तस्लीम नहीं कर लेते, उस वक़्त तक हम ये काम नहीं कर सकते। और ये काम बहुत ही मुश्किल काम है। अपने आप से दूसरों को बेहतर समझना, अपने से ज़्यादा दूसरे को इज्जत देना, अपने से ज़्यादा दूसरे को एप्रिशिएट करना, अपने से ज़्यादा दूसरे की तारीफ़ करना, अपने से ज़्यादा दूसरे को समझदार समझना, अपने से ज़्यादा दूसरे को बाबरकत समझना, ये हमारे लिए बहुत ही मुश्किल काम है। और खुदा का कलाम फरमाता है, पौलुस रसूल कहते हैं कि अपने से दूसरे को बेहतर समझो। और ये आप उसी वक्त कर सकते हैं जब आप यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा तस्लीम करेंगे, जब आप अपनी ज़िंदगी यीशु को देंगे, जब आप अपना दिल यीशु को देंगे। ये काम आप उसी वक्त कर सकते हैं, उससे पहले आप कभी नहीं कर सकते। और आगे लिखा है खुदा के कलाम के अंदर कहता है कि हर एक अपने ही हवाल पर नहीं, बल्कि हर एक दूसरे के हवाल पर भी नज़र रखे। सुने बड़े गौर से, खुदावंद का कलाम उन मसीहों से जिन्होंने यीशु मसीह को कबूल कर लिया है, जिन्होंने यीशु मसीह को अपना दिल दे दिया है, जिन्होंने यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी दे दी है, खुदा का कलाम उनसे क्या कहता है? खुदा का कलाम कहता है कि हमें अपने हवाल पर नज़र करने की ज़रूरत नहीं, यानी कि हमें अपने हालात पर नज़र करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, बल्कि खुदा का कलाम कहता है कि हमें दूसरों के हवाल पर, यानी कि दूसरों के हाल पर हमें नज़र करने की ज़रूरत है। मेरे अजीज़, अगर आप फ़र्ज़ करें, अगर आप किसी चर्च के मेंबर हैं, आप किसी कलीसिया के मेंबर हैं, अगर आपकी कलीसिया के अंदर कोई बेटी, कोई बेटा, कोई बुज़ुर्ग अगर बीमार हो जाता है, तो अगर आप उसका
حال نہیں دریافت کرتے، اگر آپ اس کی جا کر مدد نہیں، مالی طور پر مدد نہیں کرتے، اگر آپ اس کے لیے جا کے دعا نہیں کرتے، اگر آپ اس کے لیے جا کے شفا کی دعا نہیں کرتے، اگر آپ جا کر اس کے لیے مالی طور پر اس کی مدد نہیں کرتے، اس کا حال احوال نہیں جانتے، تو یاد رکھیں خدا کا کلام جو ہے وہ ہمیں پھر ہمیشہ کی زندگی سے دور کر دے گا، آسمان کی بادشاہی سے دور کر دے گا، کیونکہ مقدسوں کا یہ شیوا رہا ہے کہ وہ اپنے حوال پر نہیں بلکہ دوسروں کے حوال پر نظر کرتے تھے۔ وہ دوسروں کو جا کے دیکھتے تھے کہ کون سا انسان کس حالت میں ہے، وہ غریبوں کو دیکھا کرتے تھے، وہ بیواؤں کو دیکھا کرتے تھے، وہ یتیموں کو دیکھا کرتے تھے، اور ان کی وہ مالی مدد کیا کرتے تھے۔ میرے عزیز، ان کے حالات پر غور کیا کرتے تھے، ان کے حالات کو معلوم کیا کرتے تھے، وہ ان کے لیے شفایہ دعا کیا کرتے تھے، وہ ان کے لیے برکت کی دعا کیا کرتے تھے، اور وہ مالی طور پر ان کی مدد بھی کیا کرتے تھے۔ اور پالوس بھی یہی کہتے ہیں ان لوگوں سے جنہوں نے یسوع مسیح کو شخصی طور پر قبول کیا ہوا ہے، پالوس ان سے کہتا ہے کہ اپنے حوال پر ہی نہیں بلکہ دوسروں کے حوال پر بھی نظر کرو، ان کے حالات بھی جانو، دیکھیں کہ وہ کن حالات میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں، ان کو کس چیز کی ضرورت ہے، ان کو کس بات کی ضرورت ہے۔ پالوس رسول یہ بیان کرتے ہیں، خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ ہمیں محض اپنے ہی حال پر نہیں، اپنے ہی حوال پر نہیں بلکہ ہمیں دوسروں کے حوال پر بھی نظر کرنے کی ضرورت ہے۔ سو میرے عزیز، ان سب باتوں میں پالوس رسول کی خوشی ہے، ان سب باتوں میں آپ کی اور میرے یسوع مسیح کی خوشی ہے، اور اگر ہم ایسے کاموں کو، ایسی باتوں کو اپنائیں گے تو میں آپ کو ایمان سے کہتا ہوں آپ ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہو جائیں گے، آپ آسمان کی بادشاہی میں داخل ہو جائیں گے۔ یسوع مسیح آپ کی ساری بیماریوں کو، آپ کی ساری پریشانیوں کو یسوع مسیح دور کرنا شروع کر دے گا۔ خداوند یسوع مسیح اپنے آسمان کو کھول کر آپ کو الہی برکات سے مالا مال کرنا شروع کر دے گا، آسمانی برکات سے آپ کو نوازے گا، آپ کے گھر میں کسی چیز کی کمی نہ ہوگی۔ میرے عزیز، جب آپ ان ساری باتوں کو مسیح میں رہ کر اور ان باتوں میں اپنی خوشی سمجھ کر جب آپ ان پر عمل کریں گے تو خداوند یسوع آپ کو برکت دے گا۔ سو میرے عزیز، آئیے آج صبح ہم سب مل کر اس بات پر غور کرتے ہیں، اس بات پر سوچتے ہیں اور اپنی زندگیوں پر نظر کرتے ہیں، اپنے دلوں پر نظر کرتے ہیں۔ کیا میں اپنے سے دوسرے کو بہتر سمجھتا ہوں؟ کیا میں کسی کی چگلی تو نہیں کرتا؟ کیا میں بے فائدہ فخر تو نہیں کرتا؟ کیا میں دوسروں کے حوال پر نظر کرتا ہوں؟ کیا میں دوسروں کے حالات پر نظر کرتا ہوں؟ کیا میں غریبوں کی مدد کرتا ہوں؟ کیا میں یتیموں کی مدد کرتا ہوں؟ کیا میں بیواؤں کی مدد کرتا ہوں؟ کیا میں مسکینوں کی مدد کرتا ہوں؟ یہ ساری باتیں جو ہیں میرے عزیز ہمیں آج سوچنے کی ضرورت ہے، اپنے آپ پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اگر آج تک آپ نے مسیحی ہوتے ہوئے ایسا نہیں کیا تو میرے عزیز آج موقع ہے، آج وقت ہے کہ ہم یسوع مسیح سے اس بات کا عہد کریں کہ ہم غریبوں کی مدد کریں گے، ہم غریبوں کے حالات کو جانیں گے، ہم یتیموں کی مدد کریں گے، ہم مسکینوں کی مدد کریں گے، ہم بیواؤں کی مدد کریں گے، ہم غریبوں کی مدد کریں گے، اپنے سے زیادہ ان کو بہتر سمجھیں گے، ان کی عزت کریں گے، ان کا خیال کریں گے۔ میرا خداوند یسوع یہی چاہتا ہے، آپ ایسی باتوں میں خوشی منایا کریں، اور ایسی باتوں میں جو خوشی مناتے ہیں یسوع مسیح کا فضل ہمیشہ ان کے اوپر رہتا ہے۔ آئیے اپنی آنکھوں کو بند کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں۔ خداوند تیری شکر گزاری کرتا ہوں میرے خدا، تیری شکر گزاری کرتا ہوں میرے خدا، میرے خدا میں تیری تعظیم کرتا ہوں میرے خدا، تیرے نام کی بڑائی کرتا ہوں میرے خدا، دل کی گہرائیوں سے میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں میرے خدا، تیرا شکر۔ جے آج دے دل سب سنی دیو
آواز یہوہ دی جے آج دے دن سب سن دیو آواز یہوہ دی نہ پتھر وانگر اپنا دل بناؤ تو سیوی نہ پتھر وانگر اپنا دل بناؤ تو سیوی جے آج دے دل سب سن دیو آواز یہوہ دی ہر ویلے ہوندے رہندے نے دل جلنا دے گمراہ ہر ویلے ہوندے رہندے نے دل جلنا دے گمراہ نہ رکھ دے میرے حکماں دی کچھ ذرا بھی پرواہ نہ رکھ دے میرے حکماں دی کچھ ذرا بھی پرواہ جے آج دے دل سب سن دیو آواز یہوہ دی نہ پتھر وانگر اپنا دل بناؤ تو سیوی مہربان میرے آسمانی پتا میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں آج کے تیرے خوبصورت کلام کے لیے میرے خدا جو تو نے میری زندگی سے کیا ہے میرے خدا میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں اپنے اس کلام پر میرے خدا تو مجھے عمل کرنے کی توفیق دے میرے خدا تاکہ میں تیرے نام کو جلال دے سکوں میرے خدا اور میرے خدا بخش دے میرے خدا جتنی زندگیاں میرے خدا آج صبح میرے خدا یروشا ٹی وی چینل کو دیکھ رہی ہیں اور تیرے کلام کو سن رہے تھے میرے خدا تیرے آج کا کلام کا بیج میرے خدا جو ان کے دلوں میں بویا گیا ہے میرے خدا بخش دے میرے خدا وہ ان کے دلوں میں جڑ پکڑے میرے خدا ان کی زندگیوں میں جڑ پکڑے میرے خدا اور 100 گنا پھل لانے والا میرے خدا پیدا ہو میرے خدا 100 گنا پھل لا سکے میرے خدا اور تیرے نام کو میرے خدا عزت اور جلال دے سکے میرے خدا بخش دے میرے خدا یہ تجھے شخصی طور پر میرے خدا اپنا نجات دہندہ قبول کرے اپنا دل تجھے دے دے اپنی زندگیاں تجھے دے دے اپنی سوچیں تجھے دے دے اپنے خیالات تجھے دے دے اپنے ارادے تجھے دے دے اپنے وعدے تجھے دے دے میرے خدا اور تیرے کلام کو قبول کرے میرے خدا تیرے کلام پر عمل کرے میرے خدا تاکہ ان کی زندگیوں میں میرے خدا ان کے دلوں میں میرے خدا تیرا یسوع نام عزت اور جلال پائے میرے خدا ان سب کو چھو اور بڑی برکت دے میرے خدا بڑی برکت دے میرے خدا بڑی برکت دے میرے خدا اور میرے خدا یسوع راجا میں دعا کرتا ہوں میرے خدا ان تمام تر بیماروں کے لیے میرے خدا جو یروشا ٹی وی چینل کے سامنے بیٹھے ہیں میرے خدا اور میں چاہتا ہوں میرے خدا یسوع مسیح کے نام سے میرے خدا تو اپنی شفا والے ہاتھ کو بڑھا اپنی قدرت والے ہاتھ کو بڑھا اپنے جلال والے ہاتھ کو بڑھا اور میرے خدا ان کے بدنوں سے میرے خدا ہر طرح کی بیماریوں کو میرے خدا ہر طرح کی کمزوریوں کو میرے خدا یسوع مسیح کے نام سے دور کر دے میرے خدا یسوع مسیح کے نام سے دور کر دے میرے خدا اور میرے خدا ان کی زندگیوں میں اپنے یسوع نام کا جلال ظاہر کر میرے خدا جلال ظاہر کر میرے خدا یہ زندگیاں میرے خدا شفا پا کر میرے خدا تیرے یسوع نام کی گواہی دینے والے ہو میرے خدا اور سارا جلال میرے خدا تیرے یسوع نام کو ملے اے میرے خدا جو پانی اور تیل لے کر بیٹھے میرے خدا میں پانی اور تیل کو میرے خدا تیرے یسوع مسیح کے نام سے مسا کرتا ہوں میرے خدا اے خدا تیرے یسوع مسیح کے نام سے پانی اور تیل میرے خدا تیرے پاک مقدس لہو میں تبدیل ہو جائے میرے خدا تبدیل ہو جائے میرے خدا اور جب لوگ میرے خدا پانی اور تیل استعمال کریں تو تیرا لہو بڑھ کے میرے خدا ان کے بدنوں میں ان کی زندگیوں میں ان کے دلوں میں ان کی سوچوں میں ان کے خیالوں میں ان کے ارادوں میں میرے خدا کام کرے میرے خدا اور یہ سب کچھ میرے خدا تیرے یسوع نام کے جلال کے لیے ہو
बड़ी बरकत दे मेरे खुदा। यरूशा टीवी चैनल को बरकत दे मेरे खुदा, बढ़ा मेरे खुदा पूरी दुनिया में मेरे खुदा। यरूशा टीवी के ज़रिए से मेरे खुदा तेरे यीशु नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले मेरे खुदा। हम घटते चले जाए मेरे खुदा और तू बढ़ता चला जा मेरे खुदा, तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। आइए हम सब खुदा उनकी सिखाई हुई दुआ में शरीक होते हैं। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्ज़ी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह से हम अपने कसूरदारों को कसूर माफ़ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज़ में माफ़ कर। हमें आजमाइश में डाल, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल बनी इसराइल पर और पूरी दुनिया पर और तमाम तर मसीही चैनल पर और यरूशा टीवी चैनल पर और हम सब के साथ अब से लेकर हमेशा तक होता रहे, आमीन। सब कहेंगे हालेलुया, जोर से कहेंगे हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। मेरे अजीज़, मैं आपको चंद एक बातें आप तक पहुंचाना चाहता हूं। मेरे अजीज़, पहली बात यह है कि आपने मेरी गवाही सुनी होगी यरूशा टीवी चैनल के ऊपर, और मैंने आपसे कहा था कि मैं कभी भी आप लोगों से ये नहीं कहूँगा कि आप मुझे अपना हदिया भेजें, मुझे आपके पैसों की ज़रूरत है। मैं आपसे कभी नहीं कहूँगा ये बात। मुझे फ़क़्त आपकी दुआओं की ज़रूरत है, आपके प्यार की ज़रूरत है, आपकी मोहब्बत की ज़रूरत है। मेरे अज़ीज़, आप बस अपनी शख्सी दुआओं के अंदर, आप अपनी इज्तिमाई दुआओं के अंदर